हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। तो गाइस, आज हम ऐसे दरिंदा सिफ्त इंसान के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसको 20वीं सदी का और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सीरियल किलर माना जाता है। गाइस, क्या आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा मुजरिम भी गुजरा है जिसको कोर्ट ने ये सज़ा दी कि उसके जिस्म के 100 टुकड़े कर कर उनको तेज़ाब में डाल दिया जाए। 90s के लोग जान चुके होंगे कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ 100 बच्चों के कातिल जावेद इकबाल की। नवंबर 1999 की एक शाम पाकिस्तान के शहर लाहौर में एक अखबार के एडिटर को एक गुमनाम ख़त मिला। एडिटर ने जैसे ही वो ख़त पढ़ना शुरू किया, उसका कलेजा उसके मुंह को आ गया। ख़त लिखने वाले ने ये दावा किया था कि उसने 6 से 16 साल तक के 100 बच्चों को कत्ल करके उनके टुकड़े करके उनको तेज़ाब में डाल दिया था। इसके अलावा उसने कत्ल होने वाले बच्चों के नाम, हुलिये और उनके एड्रेस और उनके साथ की जाने वाली दरिंदगी के बारे में भी बयान किया था। इसके अलावा उसने ये भी बताया कि बच्चों के टुकड़ों को तेज़ाब में घुलने में कितना वक्त लगा, उसने ये तेज़ाब कितने का और कहाँ से ख़रीदा, और ये घिनौना काम उसने किस घर में अंजाम दिया। उसने कत्ल होने वाले कुछ बच्चों की तस्वीर भी साथ भेजी थी। इसके अलावा उस एरिया के पुलिस स्टेशन में भी इसी तरह का एक ख़त मौसूल हुआ, लेकिन पुलिस ने इसको किसी सरफिरे पागल की शरारत समझकर इग्नोर कर दिया। लेकिन एडिटर ने इस बात को काफ़ी संजीदगी से लिया और उसने अपने एक वर्कर को इस ख़त पर दिए हुए एड्रेस पर भेजा। जब वो इस एड्रेस पर पहुंचा तो घर पर ताला लगा हुआ था, लेकिन वो किसी न किसी तरह इस घर में दाखिल हो गया। घर में दाखिल होते ही उसकी तबीयत ख़राब होने लगी। उसको घर में सड़े हुए मांस की बदबू, तेज़ाब की बदबू आने लगी और उसको दीवारों पर खून के निशान नज़र आए। इसको वहाँ पर कुछ तेज़ाब से भरे हुए कंटेनर भी मिले। इसने फ़ौरन अपने एडिटर को कॉल किया और उसको बताया कि ख़त लिखने वाले ने जो कुछ कहा था सब सच कहा था। ये सुनने के बाद उस एडिटर के होश खता हो गए और उसने फ़ौरन पुलिस को कॉल लगाई और उस घर के बाहर पुलिस का एक बड़ा मजमा जमा हो गया। पुलिस इस घर में दाखिल हुई तो उनको अंदर से बच्चों के बाल, कपड़े और जूते मिले और साथ दीवार पर एक नोट लिखा हुआ था कि उसने जो भी बच्चे कत्ल किए हैं उन सब की डिटेल एक 32 पेजेस पर मुश्तमिल डायरी में लिखी हुई है। और साथ ये भी लिखा हुआ था कि जब तक तुम्हें यह सब कुछ मिलेगा मैं दरियाए रावी में कूद चुका हूँगा। वो फ़ौरन रावी दरिया पर पहुँचे, लेकिन वहाँ पर ना पुलिस को ये मिला और ना ही इसकी डेड बॉडी मिली। ख़त में दिए हुए बच्चों के एड्रेस और पॉलीथीन में मिली बच्चों की तस्वीरों से इन बच्चों के घर में कांटेक्ट किया गया और पता लगाया गया कि वाकई ही क्या ये बच्चे मिसिंग हैं, और वो बच्चे मिसिंग थे। 3 दिसंबर 1999 के अखबार के फ्रंट पेज पर यह खबर बच्चों की तस्वीरों के साथ शाया हुई, और जैसे ही यह अखबार लोगों के हाथ में पहुंचा तो पाकिस्तान में गम और गुस्से की एक लहर दौड़ गई। अब जिन लोगों के बच्चे गायब थे वो थाने पहुंचने लगे और वहां पर इस घर से मिली चीज़ों के ज़रिए अपने अपने बच्चों की शनाख्त करने लगे। इसके बाद पुलिस ने जावेद इकबाल का बायोडाटा निकाला और इनको मालूम हुआ कि जावेद इकबाल 1956 में लाहौर में पैदा हुआ और इसके कुल 8 बहन भाई हैं। जावेद का ताल्लुक़ एक अच्छे ख़ानदान से था, लेकिन टीन एज से ही इसकी हरकत काफ़ी मशकूक थी। कई लोगों ने इसके घर ये कंप्लेन भी की थी कि यह बच्चों के साथ छेड़छाड़ी वगैरह करता है। इसकी उम्र के साथ साथ इसकी बच्चों के साथ छेड़खानी की हरकत भी बढ़ती गई और 20 साल की उम्र में इस पर सॉडमी का एक केस भी दर्ज हुआ। इसने यहाँ से तो पुलिस को और मुद्दाइयों को पैसा खिलाकर अपनी जान छुड़वा ली, लेकिन इसकी भाइयों ने इसको जायदाद का हिस्सा देकर खुद से अलहदा कर दिया और इससे हर ताल्लुक़ तोड़ लिया। जायदाद में से इसको जो घर मिला
یہ اسی گھر میں رہا کرتا تھا اور وہاں پر چھوٹا موٹا کاروبار بھی کیا کرتا تھا۔ اسی کاروبار کے لیے وہ چھوٹے بچوں کو ہائر کرتا تھا۔ بچے اس کے پاس سے کام چھوڑ کر بھاگ جایا کرتے تھے، لیکن کچھ اس کے پاس رہ جایا کرتے تھے، اور جو رہ جایا کرتے تھے وہ اس کے چیلے بن جاتے تھے، اور ان میں سے ایک ساجد بھی تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی حیوانیت بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے ایک بار ایک 15 سال کے بچے کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی اور اس نے ایک بھاری چیز اٹھا کر اس کے سر میں ماری، جس کی وجہ سے اس کی کھوپڑی کی ہڈی ٹوٹ گئی اور یہ کوما میں چلا گیا۔ کوما سے نکلنے کے بعد اس کے اندر کا جانور اور زیادہ خطرناک ہو گیا اور اس نے ایک ویڈیو گیم پارلر کھول لیا، جہاں پر یہ چھوٹے بچوں کو ٹریپ کیا کرتا تھا۔ یہ چھپکے سے وہاں پر پیسے گرا دیا کرتا تھا، اور جو بچہ یہ پیسے اٹھاتا تھا یہ اس کو چھپکے سے دیکھتا اور بعد میں اس پر چوری کا الزام لگا کر اس کو ڈرا دھمکا کر اپنے ساتھ کمرے میں لے جایا کرتا تھا۔ اس کی ان حرکات کا جب علاقے والوں کو پتہ چلا تو انہوں نے اپنے بچوں کو اس گیم پارلر میں بھیجنا بند کر دیا، اور اس کے بعد اس نے ایک ایکویریم کھولا جہاں پر یہ بچوں کو بیلاب اسلا کر اپنے ساتھ اپنے فلیٹ میں لے جایا کرتا تھا۔ وہاں پر یہ بچوں کے ساتھ غلط حرکات کرتا، اس کے بعد ان کا گلا دبا کر ان کو جان سے مار دیا کرتا تھا اور ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر تیزاب میں ڈال دیا کرتا تھا۔ گوشت کو تیزاب میں گلا دیا کرتا، ہڈیوں کے ڈھانچوں کو دریا میں بہا دیا کرتا، اور بچوں کی تصویروں اور کپڑوں اور جوتوں کو اپنے پاس یادگار کے طور پر سنبھال کر رکھتا تھا۔ اس کے بعد پولیس نے انویسٹیگیشن تیز کر دی۔ ان کے ہاتھ جاوید اقبال تو نہیں لگا، لیکن اس کے ساتھ ہی 4 لڑکے پولیس کے ہاتھ لگ گئے۔ پولیس نے ان کے ساتھ بہت سختی سے انویسٹیگیشن کی اور ان میں سے ایک لڑکے نے چھت سے کود کر اپنی جان دے دی۔ 29 دسمبر 1999 کو ایک 42 سال کا آدمی چشمہ لگائے اخبار کے دفتر میں داخل ہوا اور اس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں وہی آدمی ہوں جس نے 100 بچوں کو قتل کیا ہے۔ یہ سن کر اخبار کے دفتر میں سناٹا چھا گیا۔ جاوید اقبال یہ جانتا تھا کہ اگر وہ پولیس کے ہاتھ لگا تو پولیس اس کو جان سے مار دے گی، اس لیے وہ پہلے اخبار کے دفتر گیا۔ وہاں پر اس کا انٹرویو ریکارڈ کیا گیا اور اس کے بعد اس کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس سے انویسٹیگیشن کے دوران اس نے یہ بتایا کہ یہ اپنی ماں سے کافی زیادہ پیار کرتا تھا اور یہ اپنی ماں کے ساتھ ایک پرسکون زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن پولیس نے اس کو ایک جھوٹے کیس میں اندر کر دیا اور اس کی ماں اس کے پاس آتی روتی رہتی اور وہ اپنی ماں کے آنسو بھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس کی ماں اسی امید میں کہ کب وہ باہر آئے گا ایک دن اس دنیا سے چلی گئی۔ اس دن اس نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ بھی دنیا کو وہی درد دے گا جو دنیا نے اس کی ماں کو دیا ہے، یعنی اس نے 100 بچوں کو ان کے ماں باپ سے الگ کرنے کی قسم کھا لی۔ اس کے بعد اس کے خلاف کیس چلا اور اس کے خلاف کافی زیادہ ثبوت ہونے کی وجہ سے 16 مارچ 2000 میں کورٹ نے اس کو سزا سنائی کہ اس کے جسم کے 100 ٹکڑے کر کر ان کو تیزاب میں اس طرح ڈال دیا جائے جس طرح اس نے 100 بچوں کو قتل کر کے ان کو تیزاب میں ڈالا تھا۔ لیکن ہیومن رائٹس کی تنظیموں نے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائی اور اس کی سزا کو پھانسی کی سزا میں تبدیل کر دیا گیا۔ لیکن ایک صبح جیل میں اس کی لاش بیڈ شیٹ کے ساتھ لٹکی ہوئی ملی، یعنی اس نے جیل میں ہی خودکشی کر لی تھی۔ اور اس طرح اختتام ہوا پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے درندے کا۔ امید ہے گائز آپ کو آج کی یہ والی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کر دیں اپنے فرینڈز کے ساتھ، اور چینل پر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، گڈ بائے۔